क्योंकि इन्हीं से कोई आएगा, कल को वज़ीर आला बनेगा, गवर्नर बनेगा, प्राइम मिनिस्टर बनेगा, इलेक्शन कमिश्नर बनेगा, जर्नल बनेगा, जज बनेगा। लेकिन आपने इनको यह बताना है कि आप में से कोई भी अगर इलेक्शन कमिश्नर बने तो बराए मेहरबानी पाकिस्तान में धांधली नहीं करना। आपने इनको बताना है कि अगर फर्ज करें आप में से कोई भी जर्नल बने तो बराए मेहरबानी सियासत में मुदाखलत नहीं करना, जो आपका काम है वही करना। मेरे नए भर्तीशुदा असातिज़ा कराम और ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चूँकि आज मैं बहुत खुश था, ये इवेंट मैं अपने लिए ही थोड़ा डिले कर रहा था, क्योंकि मैं चाहता था कि आप लोगों से मैं खुद मुखातिब हूँ और यहाँ पर जो है ये नेक काम मैं खुद अपने हाथों से करूँ। लेकिन बदकिस्मती से सुबह एक वाक़या पेश आया पेशावर में, जो ब्लास्ट हुआ। मैं अपने एफसी और पुलिस को, सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने दलेरी से मुकाबला करके पेशावर को एक बड़े हादसे से बचाया। लेकिन बदकिस्मती से हमारे कुछ जवान शहीद हुए, कुछ हमारे ज़ख्मी हुए, सिविलियंस भी ज़ख्मी हुए। अभी मैं हॉस्पिटल से होकर आया हूँ। लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये इस तरह के वाक़यात, इसका मुकाबला खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने, खैबर पख्तूनख्वा के फोर्सेस ने पहले भी किया था और इंशाअल्लाह ताला हमारे हौसले पस्त नहीं होंगे और इस दहशतगर्दी के खात्मे तक हमारा मुकाबला इनसे जारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहले इमरान खान साहब की विजन के मुताबिक हमारी पूरी कोशिश रही है कि हम जितनी भी यहाँ पर पोस्टिंग्स हों वो मेरिट और ट्रांसपेरेंसी पर करें, सिफारशी कल्चर का खात्मा करें। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमने 100% मेरिट के जरिए और आप लोग अपनी काबिलियत के जरिए यहाँ तक पहुँचे हैं और ये टेस्ट आपने पास किया है और आज जो है आपके पास एक जॉब है जिसका आप पर किसी का एहसान नहीं है, बल्कि आप अपने बलबूते पर यहाँ तक पहुँचे हैं और अपनी मेहनत से यहाँ पहुँचे हैं। चूँकि ये तकरीब गैर सियासी है, यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि हर सियासी बैकग्राउंड से और हर सियासी नज़रिए के लोग यहाँ पर मौजूद होंगे। तो ये भी इस बात की अक्कासी है कि हमने अक्रॉस द बोर्ड तमाम लोगों को यकसा मौके दिए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आज आप यहाँ पर जो हैं वो मेरिट पर मौजूद हैं। मैं ये भी आज ख्वाहिश रखूँगा कि यहाँ पर जितने भी हमारे नए भर्तीशुदा असातिज़ा कराम आए हैं, कोई भी एक, आप में से तकरीबन 1000 के करीब आप हैं, कोई भी एक आज मुझे यहाँ पर बोल दें जिसने अपने लिए एक सिफारिश की हो, जिससे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने कुछ मांगा हो या अपने इस पोस्ट के लिए आप किसी के पास गए हो, तो इंशाअल्लाह ताला मैं उसको जिम्मेदार भी ठहराऊंगा, उसके खिलाफ कार्रवाई भी करूंगा। आप में से अभी तमाम ख़वातीन और हज़रात जो ये समझते हैं कि वो बगैर सिफारिश के बिल्कुल मेरिट पर आए हैं, वो तमाम हज़रात, ख़वातीन और हज़रात हाथ उठाएं। यही हमारा विजन है और इंशाअल्लाह ताला इससे जो है हमने खैबर पख्तूनख्वा की तारीख बदलनी है। ये सामने जो तस्वीर आप देख रहे हैं कुर्सी पे, ये मेरे प्रिंसिपल रह चुके हैं, सर हसनैन नकवी साहब।
یہ میرے والد صاحب کے ٹیچر رہ چکے ہیں. یہ کینٹ نمبر 1 کے جب پرنسپل تھے تو کینٹ نمبر 1 جو گورنمنٹ سکول ہے، میں اپنے آنکھوں دیکھا حال آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کے دور میں جب یہ پرنسپل تھے تو کینٹ نمبر 1 میں سفارش پر بھی ایڈمیشن نہیں ملتے تھے. انہوں نے اس سکول کو اس اسٹینڈرڈ تک لایا تھا. لیکن جب وہ ریٹائرڈ ہوئے تو ایک پرائیویٹ سکول میں گئے جس کا نام مسلم پبلک سکول تھا. تو وہاں پر میں بھی پڑھتا تھا اور یہ مسلم پبلک سکول میں میرے پرنسپل رہے ہیں. میرے کریکٹر بلڈنگ میں اور یہاں تک پہنچنے میں ان کا کلیدی کردار ہے. اور میں نے زندگی میں اپنی پوری زندگی میں کبھی ٹیچر کے سامنے بدتمیزی نہیں کی اور انشاءاللہ تعالی آگے بھی نہیں کرتا رہوں گا، کیونکہ آپ جو ہیں آپ کو معاشرے میں روحانی باپ کا اور روحانی ماں کا درجہ دیا گیا ہے، تو سب کا فرض ہے کہ آپ کی عزت اور احترام کریں. جب ہم میٹرک سے فارغ ہو رہے تھے تو سر حسنین نقوی صاحب ہمارے سامنے کھڑے ہوئے اور انہوں نے ہمیں ایک بات کہی کہ آپ یہاں سے جا رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کے سب کے ذہن میں یہ ہو کہ آپ میں سے کئی ڈاکٹر بنے اور کئی انجینئر بنے، لیکن ایسا نہیں ہوگا. آپ میں سے شاید کوئی بھی ڈاکٹر نہ بنے یا شاید کوئی بھی انجینئر نہ بنے، لیکن میری ایک نصیحت یاد رکھنا کہ جو بھی بننا کمال کا بننا، تو معاشرے میں آپ کی عزت ہوگی. تو میرے محترم خواتین و حضرات، آج سے آپ کی ایک نئی زندگی شروع ہونے والی ہے. اگر آپ پر کسی کا احسان نہیں ہے اور آپ میرٹ سے یہاں تک پہنچے ہیں تو آج میں اپنے خیبر پختونخوا کے بچوں کا مستقبل آپ کے ہاتھ میں دے رہا ہوں. آپ لوگوں نے میرے خیبر پختونخوا کے نوجوان کا مستقبل بنانا ہے. آپ نے ان کو تربیت دینی ہے، کیونکہ انہی سے کوئی آئے گا، کل کو وزیر اعلیٰ بنے گا، گورنر بنے گا، پرائم منسٹر بنے گا، الیکشن کمشنر بنے گا، جرنیل بنے گا، جج بنے گا. لیکن آپ نے ان کو یہ بتانا ہے کہ آپ میں سے کوئی بھی اگر الیکشن کمشنر بنے تو برائے مہربانی پاکستان میں داندلی نہیں کرنا. آپ نے ان کو بتانا ہے کہ اگر فرض کرے آپ میں سے کوئی بھی جرنیل بنے تو برائے مہربانی سیاست میں مداخلت نہیں کرنا، جو آپ کا کام ہے وہی کرنا.